वेलकम बैक। आज हम ये वाला पार्ट डिज़ाइन करेंगे। ये वाला पार्ट हम बेसिकली एक ही स्केच से एक्सट्रूड करेंगे, तो इसका स्केच बेसिकली इंपॉर्टेंट है, किस तरीके से हमने इसका स्केच ड्रॉ करना है। अब इसकी स्केच में ही हम इसके जो पैटर्न्स कमांड यूज़ करनी है और सिमेट्री यूज़ करनी है, ऑफसेट एंटिटीज़ यूज़ करनी है, वो सारी की सारी हम यूज़ करेंगे, स्केच ड्रॉ करेंगे और फिर इसको डिफरेंट लेवल्स पे एक्सट्रूड कर लेंगे। इस पार्ट की ड्राइंग देखते हैं। इन डायमेंशंस के अकॉर्डिंग हमने इस पार्ट को ड्रॉ करना है। अब इसका फ्रंट व्यू यूज करेंगे और जो फ्रंट प्लेन पे हमने स्केच ड्रॉ करना है, ये वाला स्केच ड्रॉ करना स्टार्ट करते हैं। तो फाइल न्यू पार्ट डिजाइन, रिक्वायर्ड प्लेन, फ्रंट प्लेन सेलेक्ट करते हैं, स्केच में चलते हैं, दो सर्कल्स में ड्रॉ कर लेता हूँ, सर्कल 1 एंड सर्कल 2। रिक्वायर्ड डायमेंशन इनकी देख लेते हैं। तो आउटर सर्कल की मेरे पास 130 और इस सर्कल की मेरे पास जो डायमेंशन आ जाएगी 16 अंदर वाले की और 52 बाहर वाले सर्कल की है। तो 52 और 130 और 156 डिस्टेंस है। तो दिस इज 130 मिलीमीटर, 52 और डिस्टेंस हमारे पास इनका 156 मिलीमीटर। ये मेरे पास जो है वो फुली डिफाइन होने चाहिए। नहीं डिफाइन तो एक रिलेशन देते हैं, इन दोनों पॉइंट्स को सिलेक्ट करते हैं, मेक हॉरिजॉन्टल। ओके, अब मैंने यहाँ पे एक 3 पॉइंट आर्क ड्रॉ करनी है और इस पॉइंट से लेकर इस पॉइंट तक एक आर्क ड्रॉ कर लेते हैं। रिलेशन दे देते हैं, इन दोनों को सिलेक्ट करते हैं, टेंजेंट। सिमिलरली इन दोनों को सिलेक्ट करते हैं, टेंजेंट। और इसका जो रिक्वायर्ड रेडियस है 180 मिलीमीटर रेडियस देते हैं। फिर हम नीचे वाले फीचर की तरफ आते हैं, वो हमने किस तरह ड्रॉ करना है। ओके, अब वो जरा देखें किस तरीके से हम ड्रॉ कर सकते हैं। इसमें बेसिकली हमने ये वाला जो थ्री लाइंस हम ड्रॉ करते हैं और इन तीनों लाइंस को हम डिफरेंट डायमेंशंस के साथ ड्रॉ करेंगे। तो इस पॉइंट से हम स्टार्ट लेते हैं, लाइन कमांड सेलेक्ट करते हैं और इस तरह की मैं एक लाइन ड्रॉ कर लेता हूँ। रिलेशन दे देते हैं इन दोनों पॉइंट्स का एज टेंजेंट और ये वाली लाइन में ट्रिम कर देता हूँ। ओके, अब यहाँ पे बेसिकली हमारे पास जो डायमेंशन आ रही हैं ये थोड़ी सी यहाँ पे डायमेंशन मिसिंग है। तो इनकी बेसिकली हमें सेपरेट डायमेंशंस भी रिक्वायर्ड हैं। तो सेपरेट डायमेंशंस हम देंगे, उसके बाद फिर हम ये वाली जो टोटल डायमेंशन है ये हम दे सकते हैं। तो ये वाली डायमेंशन मेरे पास है इस लाइन की, दैट इज 72। उसके बाद ये वाली डायमेंशन आ जाएगी मेरे पास 48 और ये वाली डायमेंशन इस पॉइंट से लेकर इस पॉइंट तक की डायमेंशन है, दैट इज 156 माइनस 48 माइनस 72। और उसके बाद एक मैं और डायमेंशन देता हूं, दिस इज 18 मिलीमीटर। ओके, ये 18 मिलीमीटर मेरे पास यहां से 18 मिलीमीटर डिस्टेंस के बना है। ओके, उसके बाद मैं इन्हीं को ऑफसेट एंटिटी के जरिए 20 मिलीमीटर ऑफसेट डिस्टेंस के साथ मैंने इन एंटिटीज को एक और इन्हीं तरह की एंटिटीज क्रिएट करनी है। क्लिक ओके, अगेन ऑफसेट डिस्टेंस और ये वाली एंटिटी रिवर्स डायरेक्शन में, क्लिक ओके। ट्रिम एंटिटी में चलते हैं और इन लाइंस को मैं ट्रिम कर लेता हूँ, ये वाली लाइंस और सिमिलरली ये वाली लाइंस भी ट्रिम कर लेते हैं। ओके, अब मैं यहाँ पे फिलेट में चलता हूँ और बाकी जो भी हमने फिलेट देने हैं वो हम फिलेट देते हैं, क्योंकि फिलेट भी इसमें बहुत सारे हैं। तो स्केच को अगर हम देखते हैं तो यहाँ से हम स्टार्ट लेते हैं। तो ये वाली जो जितने भी कॉर्नर्स हैं इनको फिलेट देना स्टार्ट करते हैं। सो 8, 14 और उसके बाद यहाँ पे पहले दे देते हैं। सो दिस इज 8, ये वाला कॉर्नर मेरे पास, इसको ओके करते हैं, अगेन फिलेट में चलते हैं, दिस इज 14। उसके बाद ये वाला बेसिकली जो 5 है ये हम 3 डायमेंशन में जब जाएंगे तब हम फिलेट देंगे। और 20 और ये वाला 12 इसको दे देते हैं। सो दिस इज 20, यस, अगेन फिलेट और ये वाली मेरे पास डायमेंशन आ जाएगी 12। ओके, ये मेरे पास फिलेट हो गए हैं। और उसके बाद ये वाले फिलेट्स भी हम जब 3 डायमेंशन में जाएंगे तो वहां पे हम दे सकते हैं। ओके, तो ये हमारे फिलेट्स जो हैं अभी तक ये कंप्लीट हो गए। अब जरा आते हैं और ये वाले फीचर्स हमने किस तरह से क्रिएट करने हैं ये देख लेते हैं। ये तो हम डायरेक्टली सर्कुलर पैटर्न से क्रिएट कर लेंगे, ये भी हम सर्कुलर पैटर्न से ही करेंगे, लेकिन इसमें देखेंगे किस तरीके से हमने
اس کا ایک ریکٹینگل ڈرا کرنا ہے اور پھر ریکوائرڈ ڈسٹینسز پہ ان کو کریٹ کرنا ہے. تو پہلے میں یہ والے سرکلز کریٹ کر لیتا ہوں. 16 اور 8 ملی میٹر کے سرکلز کریٹ کرنے ہیں. تو سرکل کمانڈ انسائڈ سرکل دیٹ از 16 ملی میٹر اور آؤٹ سائڈ جو ہمارے پاس اسمالر سرکلز ہیں دے آر 8 ملی میٹر. ریکوائرڈ ڈائمینشن دے دیتے ہیں ان کی, اور یہ 8 ملی میٹر والے میرے پاس جو ریکوائرڈ ریڈیس پہ ہیں, تو یہ والا ریڈیس میرے پاس 34 ملی میٹر ہے. سو 34 ڈیوائڈ بائی 2 میرے پاس جو ہے وہ 16 ریڈیس ہو جائے گا. اور ان دونوں کو میں ورٹیکل ڈائمینشن, بیسیکلی ورٹیکل نہیں, ہمارے پاس یہ 45 ڈگری پہ ہے, تو یہ ڈائمینشن بھی ہم ایک سرکل کے تھرو ہی لگائیں تو بہتر ہے. ایک سرکل ڈرا کرتے ہیں, کنسٹرکشن لائن کے ساتھ ریپلیس کرتے ہیں. 32 ملی میٹر ریکوائرڈ اس کی ڈائمینشن, اور اس کے بعد میں نے بیسیکلی اس سرکل کو 45 ڈگری پہ لوکیٹ کرنا ہے. تو ایک سینٹر لائن ڈرا کرتے ہیں یہاں پہ, ورٹیکل سینٹر لائن, اور آپس میں ان کا جو ڈسٹنس اینگل ہو جائے گا دیٹ از 45 ڈگری. یہ میرے پاس کمپلیٹلی ڈیفائن ہونا چاہیے. اب ڈائریکٹلی سرکولر پیٹرن میں چلتے ہیں اور ان اینٹیز کو میں پیٹرن کر لیتا ہوں. 4 کلک اوکے, یہ میرے پاس کریٹ ہو گئی. اب ذرا چلتے ہیں اور یہ والی اینٹیز ہم نے کس طرح سے کریٹ کرنی ہے. اب اس کے لیے بیسیکلی میں ایک انسائڈ سرکل لگاؤں گا 46 اور ایک آؤٹ سائڈ سرکل لگاتے ہیں 80 ملی میٹر پہ. دو سرکلز کریٹ کر لیتے ہیں, پہلے کی ڈائمینشن 46 اور دوسرے کی ڈائمینشن 80. سو دس از 46 ملی میٹر اور آؤٹر سرکل میرے پاس 80 ملی میٹر ہے. اور اب میں ایک کارنر ریکٹینگل سلیکٹ کرتا ہوں اور سم ویئر اس پوائنٹ سے لے کر اس پوائنٹ تک ایک ریکٹینگل ڈرا کرتے ہیں. اس کی ٹوٹل ڈائمینشن جو وڈتھ ہے دیٹ از ہائٹ بیسیکلی 6, اور ایک میں ریلیشن دیتا ہوں, زوم اس کو تھوڑا سا کر لیتے ہیں, ان دونوں پوائنٹس کا ایز ورٹیکل تاکہ یہ بالکل ہاریزونٹل تاکہ یہ درمیان میں آ جائے. اوکے, باقی کی جو ایکسٹرا لائنز ہیں ان کو میں ٹرم کر دیتا ہوں, جس میں میرے پاس یہ والی لائنز ٹرم ہو جائیں گی. دیٹس اٹ. اوکے اوکے, اب ہم چلتے ہیں اور اسی طرح کی اور اینٹیز کریٹ کرنی ہے. سرکولر پیٹرن, اور یہاں سے ہم دیکھ لیتے ہیں کتنی ہم نے اینٹیز کریٹ کرنی ہے. تو یہ ہمارے پاس ٹوٹل 7 اینٹیز ہیں جو ہم نے کریٹ کرنی ہے. اینٹیز ٹو پیٹرن 1 2, نمبر آف اینٹیز میرے پاس 7 ہے. کلک اوکے. اگین اب ہم ٹرم میں چلتے ہیں اور یہ والی لائنز ہم ٹرم کر لیتے ہیں تاکہ ہمارے پاس اس طرح کا ایک اسکیچ ڈرا ہو جائے اور اس کو ڈائریکٹلی ہم ایکسٹروڈ کر سکیں. اوکے, ریکوائرڈ ہمارا جو اسکیچ ہے وہ اس ٹائم ڈرا ہو گیا. اب ہم اس کو ایکسٹروڈ کر لیتے ہیں. فیچرز میں چلتے ہیں, ایکسٹروڈڈ باس بیس, اور سب سے پہلے اس کو ہم ایکسٹروڈ کر لیتے ہیں along دا مڈ پلین 50 ملی میٹر. کلک اوکے. اگین اسی اسکیچ کو سلیکٹ کرتے ہیں, ایکسٹروڈڈ باس بیس, اور یہ والا جو میرے پاس ریکوائرڈ فیچر ہے along دا مڈ پلین 20 ملی میٹر. کلک اوکے. اس کے بعد نیکسٹ اسکیچ ایکسٹروڈڈ باس بیس, اسی کو سلیکٹ کرتے ہیں along دا مڈ پلین 40 ملی میٹر. کلک اوکے. فلٹ میں چلتے ہیں اور جو اب میں نے بتایا تھے پہلے جو ہم نے 3 ڈائمینشن میں فلٹ دینے ہیں, تو 12 اور 10, ایک یہ میں نے ریڈیس فلٹ دینا ہے. سو پہلے 10 والے کو دے دیتے ہیں. یہ والا ایج میرے پاس 10 ہے. کلک اوکے. اگین فلٹ میں چلتے ہیں اور اس بار میں نے 12 ملی میٹر سلیکٹ کرنا ہے. اس ایج کو میں 12 ملی میٹر. اوکے, اس کے بعد اگین یہاں پہ آتے ہیں اور 5 ملی میٹر کے میرے پاس یہ والے 2 فلٹس ہیں جو میں نے دینے ہیں. فلٹ اور 5 ملی میٹر سلیکٹ کرتے ہیں. ایک یہ والا ایج ہے اور سیکنڈ میرے پاس یہ والا ایج ہے. کلک اوکے. دیٹس اٹ. پارٹ ہمارا جو ہے وہ فائنلی کمپلیٹ ہے. اب اس کو اپیرنس دیتے ہیں. تو ٹاسک پین میں یہاں پہ ہم ڈفرینٹ ہمارے پاس اپیرنسز ہیں. تو لیٹ سپوز میں کروم کی اپیرنس دے دیتا ہوں, اس کو پلین وائٹ کر دیں. یہ ہم نے دیکھ لیا ہے. تو یہ والا پارٹ ہم نے ایک اسکیچ سے ہی ڈرا کیا ہے. تو مین اس میں اسکیچ ہے, اس کو ڈرا کرنا ہے اور پھر ڈائریکٹلی ہم نے اسی کو ایکسٹروڈ کرنا ہے. تو کچھ فلٹس ہم 3 ڈائمینشن میں دے سکتے ہیں یا دینے پریفریبل ہوتے ہیں, کچھ ہم ڈائریکٹلی 2 ڈائمینشنل میں ہی دے دیتے ہیں.
اسٹل کوئی کوشچن ہے اسی ویڈیو کمنٹ سیکشن میں آپ پوچھ سکتے ہیں. تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو.